बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वो शख्स बुरी तरह रो रहा था। मैंने आगे बढ़कर उसके कंधे पर हाथ रखा और कहा, सब्र कीजिए, तकदीर के आगे हम बेबस हैं, होनी को कौन टाल सकता है। उसने अचानक अपना सर उठाया, आंखें साफ करते हुए कहा, नहीं, ये तकदीर नहीं, ये सज़ा है, मेरे गुनाहों की सज़ा। मैंने आंखें फाड़े उसके चेहरे की तरफ देख रहा था जब उसने कहना शुरू किया कि दोस्तों, हमारे इर्द गिर्द माशरे में हर तरफ कहानियाँ बिखरी पड़ी हैं। कुछ ऐसी कहानियाँ हैं जो हम सुन लेते हैं और वो सफ़र करती हैं, आगे से आगे, सीना बसीना एक दूसरे तक पहुंचती रहती हैं। लेकिन कुछ कहानियाँ ऐसी होती हैं जो हमेशा अनकही रह जाती हैं, सीनों में दफन रह जाती हैं। और जो ये सीनों में दफन कहानियाँ होती हैं, ये इंसान को अंदर ही अंदर जोक की मानिंद चिमट जाती हैं, इंसान को अंदर से खा लेती हैं। आज जो सच्चा वाक़या हम आपके सामने पेश करने जा रहे हैं, ये भी एक ऐसे शख्स की कहानी है। एक ऐसा सच्चा वाक़या, एक ऐसा राज जो उसने सारी उम्र अपने सीने में दबा कर रखा। उसने उसकी किसी को कानो कान भनक नहीं लगने दी, लेकिन उस राज ने उसे अंदर से खोखला कर दिया, क्योंकि ये सिर्फ एक राज नहीं, एक गुनाह था। एक ऐसा गुनाह जिसका कोई गवाह नहीं सिवाय खुदा बारी ताला की ज़ात के। दोस्तों, ये कहानी हमारे एक दोस्त शफीक अहमद की ज़बानी हम तक पहुँची है। आइए ये कहानी शफीक की ज़बानी सुनते हैं। मेरा नाम शफीक है और मैं नौकरी के सिलसिले में लाहौर शहर में शिफ्ट हुआ था। वहाँ किराए का मकान लिया। ये मकान 2 कमरे में मुश्तमिल था और घर की दूसरी मंजिल थी। नीचे वाली मंजिल में मालिक मकान अपने बेटे के साथ खुद रहाइश पजीर था, जबकि ऊपर वाली मंजिल के ये 2 कमरे मेरे पास थे। 2 कमरे मुकम्मल तौर पर मेरे पास नहीं थे। एक कमरे में मालकन का ही कुछ सामान पड़ा था और इसे ताला लगा हुआ था। मेरे हिस्से में बस एक ही कमरा था और एक बाथरूम था। यहाँ मैं बड़ा पुरसुकून था। जब मैं यहाँ इस मकान में शिफ्ट हुआ तो मालिक मकान के साथ मेरी 1-2 मुलाकात हुई थी और बाद में इर्द गिर्द के लोगों से पता चला कि ये रिटायर्ड पुलिस अफसर हैं। इनके बेटे की उम्र भी कोई 30 या 24 साल की थी। वो भी सरकारी नौकरी कर रहा था। घर में दोनों बाप बेटे ही थे। जब यहाँ रहते हुए मुझे तकरीबन 2-3 हफ्ते गुजर चुके थे तो अक्सर इशा की नमाज में मोहल्ले की मस्जिद में पढ़ा करता था। वहीं से मुझे मालूम हुआ कि मालिक मकान की बीवी का 2 साल पहले इंतकाल हो चुका है। ये छोटी सी फैमिली थी, दोनों मियाँ बीवी और इनका एक ही बेटा था। जैसे कि मैंने शुरू में बताया कि लाहौर में तो नौकरी की गर्ज से शिफ्ट हुआ था, लेकिन मैं फैसलाबाद का रहने वाला था। जब मुझे यहाँ लाहौर आए हुए 2 माह गुजर चुके थे तो मेरा अपने घर वालों की तरफ से दिल उदास हो गया। गो के रोज़ाना ही फ़ोन पर बातचीत हो जाती, लेकिन पहली दफ़ा मैंने अपने घर से इतनी दूर रहा था। वैसे तो मुझे ये समझ नहीं आती थी कि अब मुझे इस बात की आदत डालनी होगी, क्योंकि अब मैं रोज़गार पर लग चुका था और यही मेरी ज़िंदगी थी। लेकिन फिर भी अभी शुरुआत थी तो आदत बनने में भी तो कुछ वक्त लगता है। 2 माह बाद जब इतवार की छुट्टी आने वाली थी तो मैंने दफ्तर में दरख्वास्त दी और हफ्ते की छुट्टी भी ले ली। जुम्मे की शाम ही निकलने का इरादा कर लिया ताकि हफ्ते और इतवार अपने वालिदैन के पास रुकूं और फिर इतवार की शाम वापस लाहौर के लिए बैठ जाऊंगा और पीर को अपनी नौकरी पर वापसी पहुंच जाऊंगा। इसी इरादे के साथ मैंने छुट्टी भी ले ली और जुम्मे के रोज़ घर वापस पहुंचा। जल्दी से अपना मुख्तसर सा सामान पैक किया और बस अड्डे की तरफ रवाना हुआ। फैसलाबाद की बस पकड़ी और अपने घर जा पहुंचा। वालिदैन और बहन भाइयों के साथ वक्त गुजरने का पता ही नहीं चला। कहने को तो 2 दिन थे, लेकिन पलक झपकते ही गुजर गए और इसी वापसी का वक्त आ पहुंचा। लेकिन जब वापसी अपने घर पहुंचा और मैंने ईशा की नमाज के लिए मस्जिद का रुख किया तो वहाँ कुछ माहौल सोगवार था और सबसे अहम बात जो थी वो ये कि मेरे मालिक मकान, जिनका नाम तनवीर अहमद था, वो वहाँ मौजूद नहीं थे। और फिर नमाजियों को आपस में बातचीत करते हुए सुनकर ही मुझे मालूम हुआ कि मेरे मालिक मकान का जवान साला बेटा इंतकाल कर चुका है। इन्हीं 2 दिनों में मैं जब अपने घर गया था, पीछे से इनके बेटे का इंतकाल कर गए। ये सुनकर मुझे वाकई धचका सा लगा। वो जवान साला बेटा तो सेहतमंद था। मैं रोज़ाना इससे अपने आमने घर से निकलते देखता और शाम को अक्सर इससे सामना होता, कभी मस्जिद में और अपने वालिद के साथ मौजूद होता। देखने में तो बिल्कुल सेहतमंद मालूम हो रहा था। फिर उस लड़के को अचानक क्या हुआ, मैंने नमाजियों से दरियाफ्त किया तो वो कहने लगे, मालूम नहीं क्या हुआ, बस पेट में शदीद दर्द उठा। तनवीर साहब ने एम्बुलेंस को फ़ोन किया। हम महल्ले के 1-2 आदमी भी साथ गए, अस्पताल लेकर पहुँचे, लेकिन वहाँ तक
पहुंचते ही लड़का दम तोड़ गया। तनवीर साहब तो बेचारे सदमे से निढाल हैं। सब नवाजी अफसोस का इजहार कर रहे थे, बल्कि ये दुआ भी कर रहे थे कि अल्लाह ताला बूढ़े माँ बाप को जवान औलाद का दुख ना दिखाए। ये जो औलाद के जनाजे होते हैं ये बड़े भारी पड़ते हैं बूढ़े कांधों पर। सच कहो तो खुद मेरा दिल भी बहुत अफसरदा हो चुका था। मेरे मालिक मकान तो बेचारा तो तन्हा रह गया। 2 साल पहले तो बीवी वफात पा गई थी और अब जवान साला बेटा भी अल्लाह को प्यारा हो गया और बूढ़ा बाप वो तना रह गया। मैं मस्जिद से निकला तो इस इरादे से था कि अपने घर की तरफ बढ़ा कि पहले मालिक मकान के पास जाऊंगा, इनके पास इनके बेटे की ताज़ियत करूंगा, फातिहा खानी करूंगा, कुछ देर इनके पास बैठूंगा। दरवाज़ा खोला तो अंदर जा पहुंचा, लेकिन जैसे ही मेरी नज़र तनवीर साहब पर पड़ी मेरा दिल जैसे किसी ने मुट्ठी में जकड़ लिया। वो तो एकदम से बहुत बूढ़े नज़र आने लगे थे। मेरे दिल में एक सर्द सी आह निकली। समझ नहीं आ रही थी कि इस बूढ़े बाप से जवान औलाद का अफसोस कैसे करूं, किन अल्फाज में इसे दिलासा दूंगा, इसे क्या कहूँगा। ये भी नहीं जानता था कि मेरे अल्फाज बेमायने हैं। उस बाप का दुख मेरे अल्फाज से हल्का होने वाला नहीं। लेकिन मैं फिर भी इनके पास बैठ गया। मैंने इनके घुटने पर हाथ रखा। उन्होंने अपना सर झुकाया हुआ सर उठाया और मेरी तरफ देखा। इस वक्त भी इनकी आंखें नम थीं। मैं इस बाप को दिलासा देने आया था, लेकिन अपनी जो हिम्मत जवाब दे रही थी, समझ ही नहीं आ रहा था कि कौन से वो अल्फाज हैं जिससे एक बाप को दिल की तसल्ली मिले। खैर, मैंने एक लंबी सांस ली और फिर एक रस्मी सा जुमला बोला। उनसे कहा, तनवीर साहब हौसला कीजिए, तकदीर के आगे हम सभी बेबस हैं। मैं जानता हूँ आपका दुख बहुत बड़ा है, लेकिन तकदीर से आज तक कौन लड़ सका है। मेरी दुआ है अल्लाह ताला आपको सब्र दे, हिम्मत दे, हौसला दे। मेरी बात सुनकर तनवीर साहब फूट फूट कर रोने लगे। वो मेरे बाप की उम्र के थे। इन्हें इस तरह रोते हुए देखकर मेरा दिल होलने लगा। मैंने आगे बढ़कर इन्हें गले लगा लिया और नफ़ी में सर हिलाते हुए कहने लगा, नहीं शफीक बेटा, ये तकदीर नहीं, ये सज़ा है। मुझे सज़ा मिल रही है, वरना मेरे बेटे को क्या था, कुछ भी तो नहीं था। वो सेहतमंद था, सुबह शाम अपने काम पर जाता था, रोज़मर्रा के मामूलात निपटाता था और एकदम मुझे छोड़कर चला गया। ये सज़ा मिल रही है मुझे। मैंने हैरत से इनकी तरफ देखा और कहा, कैसी सज़ा तनवीर साहब। उन्होंने अपनी हथेली से हाथ रगड़कर साफ किया और कहने लगे कि मेरे गुनाह की सज़ा है। मैंने कहा, कौन सा गुनाह? वो कहने लगे, तुम्हें बताता हूँ। मैं अपनी जवानी के दौर में एक गुनाह किया था, एक ऐसा गुनाह जिसका किसी को इल्म नहीं, लेकिन ये मेरी गलत फहमी थी। इल्म था, ऊपर वाले को इल्म था। और फिर उन्होंने एक ठंडी सांस भरी और अपनी कहानी सुनाने लगे। कहने लगे, शफीक बेटा, ये बात आज से तकरीबन 20 साल पुरानी है। मुझे नौकरी करते हुए तकरीबन 8 साल गुजर चुके थे। मेरी प्रमोशन होने वाली थी। मुझे याद पड़ता है उस वक्त मेरा बेटा 4 साल का था। मैं एक केस को देख रहा था। एक मुजरिम था, उस पर बहुत से केस थे। जराइम पेशा अफराद से उसका ताल्लुक था। कत्ल और मंशियात के केस उस पर थे। उसके केस की उस दिन आखिरी समाअत थी। अदालत ने अपना फैसला सुनाना था। मैंने इसे लेकर अदालत की तरफ जा रहा था। मेरे साथ बस एक कांस्टेबल था। कांस्टेबल गाड़ी चला रहा था। वो मुजरिम दरमियान में बैठा हुआ था और मैं दरवाजे की तरफ था। मैं अपनी राह जा रहे थे। हम अपनी राह जा रहे थे। रास्ता कुछ सुनसान था। अचानक एक गाड़ी हमारे सामने आकर रुकी। उसमें तकरीबन 10 आदमी बाहर निकले। इन लोगों ने हमें चारों तरफ से घेर लिया। मैंने मुकाबला करने की कोशिश की, मगर वो तादाद में ज़्यादा थे। इन लोगों ने हमें काबू कर लिया। हमारे हथियार वहीं गिर गए। हमें हाथ पांव से बांध दिया और अपने उस साथी को लेकर फरार हो गए। ये सारी सूरत-ए-हाल मेरे लिए बहुत परेशान कुन थी, क्योंकि वो बहुत बड़ा मुजरिम था और आज उसके केस का फैसला होने वाला था। अदालत यकीनन उसे फांसी की सज़ा देने वाली थी, लेकिन उसके साथी उसे लेकर फरार हो चुके थे और ये सारा मामला अब मेरे सर पर आ चुका था। मैं इतना परेशान था कि आंसू बहा रहा था कि क्या जवाब दूंगा। अभी 20 से 25 मिनट ही गुजरे थे कि वहां से किसी शख्स का गुजर हुआ। शायद वो कोई देहाती था, आसपास के किसी देहाती का रहने वाला था। मैंने जैसे ही आहट महसूस की, मैंने बुलंद आवाज़ में पुकारना शुरू किया। वो शख्स हमारे पास आया। सूरत हाल देखकर वो सारी कहानी खुद ही समझ गया। उसने जल्दी से हमें खोला, सहारा दिया, उठाया और फिर हमसे बातचीत करने लगा। मैंने भी इसे सारी कहानी बता दी, लेकिन मैं वहीं खड़ा रहा। परेशानी बहुत थी कि अब क्या करूं, क्या जवाब दूंगा। सरकार को तो मेरी नौकरी चली जाएगी। उसी वक्त उस देहाती आदमी की तरफ देखकर मेरे जहन में एक शैतानी मंसूबा आया। ये देहाती आदमी कद काट में बिल्कुल उस मुजरिम जैसा ही था। कुछ देर अपने मंसूबे पे सोचने के बाद मैंने अचानक अपनी पिस्तौल निकाली और इस देहाती आदमी की पेशानी पर फायर कर दिया। गोली माथे पर लगी और सर के पीछे
پیچھے حصے سے جا نکلی اور دیہاتی آدمی ہکا بکا میری طرف دیکھتا رہ گیا۔ اس کے جسم سے جان نکل چکی تھی لیکن آنکھوں میں حیرت اب بھی باقی تھی۔ پھٹی ہوئی نگاہوں کے ساتھ وہ میری طرف دیکھ رہا تھا۔ میں نے اس کی آنکھیں بند کیں۔ کانسٹیبل منہ پہ ہاتھ رکھے اپنی جگہ ساکت کھڑا تھا۔ کہنے لگا، سر جی آپ نے کیا کیا؟ میں نے کہا، بات کو سمجھنے کی کوشش کرو۔ ہمارے ہاتھوں سے ایک خطرناک مجرم فرار ہو چکا ہے۔ عدالت میں جا کر کیا جواب دیں گے؟ آج اس کے کیس کا فیصلہ ہونے والا تھا۔ اس پر اتنے بڑے بڑے مقدمات تھے۔ اب ہم اس کو پیش کریں گے، ہم کہیں گے کہ یہی وہ مجرم تھا اور دیکھنا چہرہ بھی پہچان میں نہیں آئے گا۔ اسی وجہ سے تو میں نے اس کے ماتھے پر فائر کیا تھا، کیونکہ میں جانتا تھا کہ ماتھے پر گولی لگنے کے بعد تھوڑی دیر گزرنے کے بعد وہ چہرہ، آنکھیں اور ہر چیز سوزش آ جائے گی، چہرہ پہچان میں ہی نہیں آئے گا۔ اور پھر میں نے ایسا ہی کیا۔ کانسٹیبل تو کچھ نہیں بولا کیونکہ اس وقت وہاں افسر تو میں تھا اور وہ میرا ماتحت تھا۔ میں نے بس اسے ایک بار کہہ دیا تھا کہ اپنی زبان مت کھولنا۔ اس نے ایسا ہی کیا، وہ خاموش رہا۔ ہم نے اس دیہاتی لڑکے کو عدالت جا پہنچایا۔ وہاں پر میں نے اپنے سوچے منصوبے کے مطابق ساری کہانی پیش کر دی۔ میں نے کہا، اس کے ساتھی آئے تھے، اس مجرم کو فرار کرنے کی کوشش کی تھی، اس لیے مجھے اس پر گولی فائرنگ کرنی پڑی اور یہ جان سے چلا گیا۔ اور پھر میری یہ کہانی پر ہر کسی نے آنکھیں بند کر کے یقین کر لیا، کیونکہ یہ بات آج سے کئی سال پرانی ہے۔ اس وقت یہ سوشل میڈیا اور موبائل کا دور نہیں تھا، زیادہ تحقیق بھی نہیں ہوئی اور ویسے بھی میری کہانی سچ ہی معلوم ہو رہی تھی۔ چہرہ تو شناخت میں نہیں آ رہا تھا۔ اس دیہاتی کا چہرہ ماتھے پر گولی لگنے کی وجہ سے بری طرح چاروں طرف سے سوزش کا شکار تھا۔ بس اگلے دن اخبارات میں خبر لگی اور یہ کیس ختم ہو گیا۔ میری نوکری بھی بچ گئی۔ میں نے اللہ کا شکر ادا کیا۔ اگر میری نوکری چلی جاتی تو مجھے کھانے کے لالے پڑ جاتے۔ اسی طرح وقت دھیرے دھیرے گزرتا رہا۔ میں نے کبھی یہ نہیں سوچا کہ وہ دیہاتی شخص کون تھا جو بڑے سادہ اور مخلص انداز میں آگے بڑھا تھا ہماری مدد کرنے کے لیے۔ وہ کسی کا باپ ہوگا، کسی کا بیٹا ہوگا، کسی کی آنکھیں اس کی راہ تک رہی ہوں گی جب اس شام وہ گھر نہیں پہنچا ہوگا۔ اس کے گھر میں بھی بے چینی کے عالم ہوگا۔ اس کی ماں بھی جائے نماز پر بیٹھ کر اس کے لیے دعائیں کرتی ہوگی۔ اس کی بیوی اور بچے ہوں گے۔ اس کی آنکھیں بھی دروازے پر ٹکی ہوں گی اور انہوں نے کتنا انتظار کیا ہوگا۔ میں نے کیا کر دیا؟ میں نے ایک خاندان کو ساری عمر کے لیے انتظار کی سولی پر لٹکا دیا۔ شروع میں تو مجھے اس بات کا کوئی احساس نہیں ہوا کہ میں نے اتنا بڑا گناہ سر انجام دے چکا ہوں۔ شروع میں خوش تھا کہ میری عقل مندی کی وجہ سے میری نوکری جانے سے بچ گئی۔ ایک معاملے پر پردہ پڑ گیا۔ مجھے لگتا تھا کہ یہ سب میری ذہانت کی بدولت ہی ہوا تھا اور اگر میں بروقت اپنے دماغ کا استعمال نہ کرتا تو آج میں اپنی نوکری سے ہاتھ ہو چکا ہوتا۔ تار صفائی اور ذلت میرا مقدر بنتی، لیکن یہ میری غلط فہمی تھی۔ جیسے جیسے وقت گزرتا جا رہا تھا، یہ بے چینی نے میرے اندر جگہ بنانی شروع کر دی۔ اب مجھے راتوں کو نیند نہیں آتی۔ میں یہی سوچتا تھا کہ وہ شخص جو میری مدد کے لیے آگے بڑھا تھا، میں نے اسے جان سے مارا۔ اس کا تو کوئی قصور نہیں تھا۔ میں نے اسے کس گناہ کی سزا دی؟ اور اس کے گھر والے، اس کی بیوی اور بچے، ان کا کوئی کمانے والا نہ ہوا تو اس کی ماں اس سے کتنی آہیں بھری ہوں گی، اس نے کتنی دعائیں کی ہوں گی۔ اس کی بیوی اور بچوں نے کیا انہوں نے پیٹ بھر کے کھانا کھایا ہوگا؟ ان کے گھر کا چولہا جلتا ہوگا۔ اگر یہ ان کے گھر کا واحد کفیل ہو تو اسے میں نے مار دیا۔ ان سوچوں میں میرا جینا حرام کر دیا۔ میں راتوں کی نیند اڑ چکی تھی۔ دن کا چین کہیں کھو گیا تھا۔ میری بیوی، میرا بیٹا میری حالت دیکھ کر پریشان تھے۔ سب پوچھتے تھے مجھ سے کیا بات ہے، کیا پریشانی ہے، لیکن میں نے کسی کو کیا بتاتا۔ میں نے اس راز کو اپنے اندر دفن کر رکھا۔ میں سوچا جہاں اتنے سال میں خاموش رہا، مزید خاموش رہتا ہوں۔ دل ہی دل میں بس اپنے گناہ کی معافی اللہ تعالیٰ سے مانگتا رہا، اللہ تعالیٰ سے لو لگانے کی کوشش کرتا رہا، لیکن نمازوں میں بھی چین نہیں ملتا۔ سجدوں میں بھی یہ خیال آتا کہ اللہ کے حکم سے روگردانی کر کے ایک بے قصور کی جان لے کر اب میں اللہ کو راضی کرنے کی کوشش کر رہا ہوں، اللہ مجھ سے راضی ہوگا۔ کبھی کبھی دل میں یہ خیال آتا کہ اس شخص کا پتہ چلاؤں، وہ کون تھا، کہاں کا رہنے والا تھا، اس کا نام کیا تھا، اس کے گھر والوں کے پاس جاؤں، اس سے معافی مانگ لوں، لیکن مجھے تو کچھ بھی معلوم نہیں تھا۔ اور پھر اگر یہ معلوم بھی کر لیتا تو میں کس منہ سے وہاں جاتا، ان سے کیا کہتا؟ آج سے 20 سال
پہلے میں نے اس شخص کو بنا کسی غلطی کے، بنا کسی وجہ کے قتل کر دیا، جان سے مار دیا۔ ہمت ہی نہیں ہوتی تھی سامنا کرنے کی، اور یہ دکھ مجھے اندر ہی اندر کھائے جا رہا تھا۔ لیکن یہ گناہ، یہ دکھ صرف مجھے اندر اندر نہیں کھا رہا تھا، میرے گھر والوں کو بھی کھا رہا تھا۔ 2 سال پہلے پتہ چلا کہ میری بیوی کو کینسر ہے۔ ایک دن اسے چکر آیا اور وہ زمین پر گر گئی۔ ڈاکٹر کے پاس لے گیا، پتہ چلا کہ اسٹیج 4 کا کینسر ہے۔ علاج سے بھی کچھ افاقہ نہ ہوا اور وہ 6 ماہ کے اندر اندر دنیا سے رخصت ہو گئی۔ اور اب بیٹا تمہارے سامنے۔ اچھا بھلا اسے تو کچھ بھی نہیں تھا۔ رات کو باہر سے آیا، کہنے لگا ابا میں کھانا نہیں کھاؤں گا، میرے پیٹ میں درد ہے۔ میں نے کہا کوئی دوا لے لو۔ اس نے کہا لے لی۔ اب وہ بستر پر لیٹ گیا۔ میں عشاء کے لیے وضو کرنے لگا، وہ اس کے کمرے سے چیخنے کی آواز آئی اور میں بھاگ کر اندر پہنچا۔ وہ پیٹ پکڑ کر دھرا ہوا پڑا تھا، اس کا رنگ زرد تھا، آنکھوں سے آنسو بہہ رہے تھے۔ وہ چلا رہا تھا میرے پیٹ میں بہت درد ہو رہا ہے، مجھے بچا لو ابا، یہ درد میری جان لے لے گا۔ میں نے فوراً ایمبولینس کو فون کیا۔ محلے میں سے 1-2 آدمی میرے ساتھ گئے، ہم اسپتال لے گئے۔ اسپتال پہنچے تو وہ درد کی شدت سے ادمرہ ہو چکا تھا۔ ڈاکٹر نے جلدی سے اسے بیڈ پر لٹایا، اس کا معائنہ شروع کیا، لیکن ابھی ڈاکٹر معائنہ ہی کر رہا تھا کہ اس کی جان نکل گئی۔ وہ اللہ کو پیارا ہو گیا۔ ڈاکٹر بھی حیران تھے، کسی کو سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ ڈاکٹر نے بس اندازہ لگایا کہ شاید اس نے باہر سے کچھ کھایا ہوگا، شاید اسے ہیضہ ہو گیا ہوگا۔ میرا بیٹا اچانک مجھے چھوڑ کر چلا گیا، میں تنہا رہ گیا۔ شفیق، تنویر صاحب پھوٹ پھوٹ کر رو رہے تھے اور میں آنکھیں پھاڑے ان کی طرف دیکھ رہا تھا۔ میرے الفاظ جیسے گم ہو چکے تھے، سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ ان سے کیا کہوں۔ میں خاموشی سے وہاں سے اٹھا۔ انکل آیا، سچ ہی کہتے ہیں کہ اللہ کی لاٹھی بے آواز ہوتی ہے۔ تنویر صاحب تنہا رہ گئے، بیوی بھی چلی گئی، بیٹا بھی چلا گیا، اب وہ ہے اور ان کے ساتھ ان کا پچھتاوا ہے۔ اب محلے والے اکثر ان کے پاس آتے جاتے ہیں، ہر وقت ان کے پاس تو کوئی نہ کوئی بیٹھا رہتا ہے، سب ان کا خیال رکھتے ہیں، تینوں وقت کسی نہ کسی کے گھر سے کھانا آتا ہے۔ ہم سب پوری کوشش کرتے ہیں کہ وہ اس غم سے باہر نکل سکے، لیکن بیٹے کی موت کا غم اب شدید پچھتاوے کی شکل اختیار کر چکا ہے۔ اور کبھی کبھی تو مجھے تنویر صاحب کی طرف دیکھ کر خوف محسوس ہوتا ہے کہ دل میں خیال آتا ہے کہ شاید اب یہ پچھتاوا ان کی جان ہی لے کر چھوڑے گا۔ دوستوں، مزید اس طرح کی سبق آموز کہانیاں سننے کے لیے ہماری ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیں۔ شکریہ، اللہ حافظ۔